तुम्हारी सारी परेशानियां तुम्हारे ख्वाहिश की वजह से हैं। ख्वाहिश छोड़ दो, तुम्हें सुकून मिलेगा। सब्र करो, जहां तुम अंधेरे में बैठे हो वहां सुबह होने वाली है। रास्ते पर चलना शुरू करते ही रास्ता नजर आने लगता है। अपनी जरूरियात के लिए दूसरों की तरफ मत देखो। जिसने तुम्हें पैदा किया वो तुम्हारी जरूरियात भी पूरी करेगा। चिराग बनो या जिंदगी की कश्ती या सीढ़ी, किसी की रूह को ठीक करने में मदद करो। अगर आपको जिंदगी का राज मालूम होता तो आप भी मोहब्बत के सिवा किसी और साथी का इंतखाब न करते। आप परों के साथ पैदा हुए हैं, आप रेंगने के लिए नहीं हैं। आपके पास पंख हैं, उन्हें इस्तेमाल करना और उड़ना सीखो। सोने से पहले अपने आप से 3 लाइनें बोले। नंबर 1, मैं मजबूत हूँ। मैं जानता हूँ कि मैं हर वो चीज हासिल कर सकता हूँ जो मैं हासिल करना चाहता हूँ। नंबर 2, मुझे अपने आप पर और मुझ में मौजूद शख्स पर फख्र है। नंबर 3, मैंने आज अपनी पूरी कोशिश की है और अब आराम का मुस्तहक हूँ। आपको अपना दिल तोड़ते रहना है जब तक ये खुल न जाए। उदास दोस्त के साथ देर तक मत बैठो। जब आप बाग में जाते हैं तो क्या आप झाड़ियों को देखते हैं? तन्हा महसूस न करो, सारी कायनात तुम्हारे अंदर है। कल चला गया और उसकी कहानी भी खत्म। आज हमें फिर से एक नई कहानी जीनी है। अगर इस दुनिया में कोई चीज आपको खुश करती है, आपको सोचना चाहिए कि अगर वो चीज छीन ली गई तो आपका क्या बनेगा। मैं आपके पास मेरे बगैर आया हूँ, आप खुद के बगैर मेरे पास आ जाना। चाहे कुछ भी हो जाए, बस मुस्कुराते रहो और खुद को मोहब्बत में खो जाने दो। तुम सबसे ज्यादा कीमती हो और मैं क्या कह सकता हूँ, तुम अपनी कदर ही नहीं जानते। अगर आप हर रगड़ से परेशान होते हैं तो आपका आईना कैसे साफ होगा। अपने दिल में मिठास ढूंढो, फिर आपको हर दिल में मिठास मिलेगी। जुदाई सिर्फ उन लोगों के लिए है जो आंखों से प्यार करते हैं। जो लोग दिल और रूह से प्यार करते हैं उनके लिए कोई जुदाई नहीं होती। तकलीफ और दर्द एक ऐसा तोहफा है जिसमें रहमत पोशीदा होती है। गलतियां नई दरियाफ्त के दरवाजे हैं। अपनी जिंदगी में आने वाली तब्दीलियों का मुकाबला न करें, बल्कि जिंदगी को तसलसल से चलने दें। आजाद हो जाएं इस तारीख कैद से जो कि मादी दुनिया कहलाती है। जल्द ही आप देखेंगे कि आप बहुत आजिज और जिंदगी का चश्मा हैं। आपका दिल जहां से जिंदगी शुरू होती है उस दुनिया की सबसे खूबसूरत जगह है। जब मौत आती है तो ये 5 चीजें जाहिर होना शुरू हो जाती हैं। तबीब बेवकूफ बन जाता है, दवा अपना नफा पहुंचाने में अपना असर खो देती है, रोगन बादाम खुश्की पैदा कर देता है, हरड़ से कब्ज हो जाती है, शफा के सारे असबाब मौत के सबब बन जाते हैं। ठोकरें आपको मजबूत बनाती हैं, हर तकलीफ आपके लिए मशल है। अगर आपको दिन में सिर्फ एक दुआ करने का मौका मिले तो शुक्रगुजारी की दुआ करें। फैसले नहीं गवाही दे, दूसरों की नहीं खुद की इस्लाह करें, लोगों की नहीं दिल की सुने। मैं ना तो ये बाल हूँ ना ही मैं ये जिस्म हूँ, मैं तो रूह हूँ जो उनके अंदर है।
جب آپ کسی کام کو دل کی گہرائی سے کرتے ہیں تو آپ کو اپنے اندر خوشی کا ایک دریا بہتا محسوس ہوتا ہے۔ میرے چہرے کی خوبصورتی سے دھوکہ نہ کھائیں، چہرے کی خوبصورتی تو دل کی خوبصورتی سے ہوتی ہے۔ پانچ حالتوں میں ہمیشہ خاموش رہیں۔ جب آپ محسوس کریں کہ کوئی آپ کے الفاظ سے آپ کے احساس کو نہیں سمجھ سکتا تو اس وقت خاموش رہیں۔ جب آپ نہیں جانتے کہ کیا کہنا ہے، آپ کو اپنے خیالات اور مخصوص پہلوؤں کے بارے میں علم پر شک ہو تو اس وقت بھی خاموش رہیں۔ جب کوئی دوسرے شخص پر تنقید کر رہا ہو تو آپ کو اس قسم کی منفیت کا حصہ بننے کی ضرورت نہیں، اس وقت بھی خاموش رہیں۔ جب کوئی غصے اور نفرت میں چیختا ہے اور بڑبڑاتا ہے تو آپ خاموش رہنے سے اس شخص کو آرام دیتے ہیں۔ جب کوئی دوسرا شخص جذباتی طور پر اپنی زندگی کے کچھ واقعات شیئر کر رہا ہو تو خاموش رہنے کی کوشش کریں۔ کبھی بھی کسی کے سامنے اپنی وضاحت مت کرو، کیونکہ جو شخص آپ کو پسند کرتا ہے اسے اس کی ضرورت نہیں، اور جو آپ کو ناپسند کرتا ہے وہ اس پر یقین نہیں کرے گا۔ ایک آزاد سوچ رکھنے والے بنیں اور جو کچھ آپ سنتے ہیں اسے سچ کے طور پر قبول نہ کریں۔ تنقیدی بنیں اور اس بات کا اندازہ لگائیں کہ آپ کس چیز پر یقین رکھتے ہیں۔ ایک عقل مند آدمی کے ساتھ میز پر ایک ہی گفتگو 10 سال کتابوں کے مطالعہ سے بہتر ہے۔ جنگ کا مقصد اپنے ملک کے لیے مرنا نہیں بلکہ دوسرے کمینے کو اپنے لیے مارنا ہے۔ برف کے ٹکڑوں کی خوبصورتی کی تعریف کرنے کے لیے سردی میں باہر کھڑے ہونا ضروری ہے۔ ایک ہوشیار شخص ایک مسئلہ حل کرتا ہے اور عقل مند اس سے بچتا ہے۔ جتنا آپ جانتے ہیں اتنا ہی آپ جانتے ہیں کہ آپ نہیں جانتے۔ کوئی لا علاج بیماریاں نہیں ہیں، صرف قوت ارادی کی کمی ہے۔ کوئی بیکار جڑی بوٹیاں نہیں ہیں، صرف علم کی کمی ہے۔ اپنے دشمن کو ختم کرنے کی بجائے اس سے بغیر جھگڑا کیے اس کی امید کو ختم کر دیں، یہ اس کے لیے بدترین سزا ہے جو اسے اندر سے کھوکھلا کر دے گی۔ 3 جگہیں جہاں خاموش رہنے سے آپ کی عزت اور وقار میں 100 گنا اضافہ ہوتا ہے۔ نمبر 1، جب کوئی آپ پر تنقید کرے تو جواب دینے کے بجائے خاموشی اختیار کریں، اور یہ آپ کی سنجیدگی اور برداشت کو ظاہر کرتا ہے اور مخالف کو شرمندہ کر دیتا ہے۔ جب کوئی بحث بے مقصد ہو تو اس میں نہ پڑیں بلکہ خاموش رہ کر اپنی توانائی کو بچائیں اور سمجھداری کا مظاہرہ کریں۔ نمبر 3، جب کوئی آپ کے راز جاننا چاہے تو اپنے ذاتی معاملات کو ظاہر نہ کریں۔ خاموشی آپ کو محفوظ اور باوقار بناتی ہے۔